अस्सलाम वालेकुम। एक सवाल यहाँ पैदा होता है कि यूएफओस क्यों आते हैं। श्रीलंका में एक बुद्ध स्तूपा है और उस बुद्ध स्तूपा के ऊपर साल में एक दफ़ा एक बहुत बड़ा क्रिस्टल लगाया जाता है और उसको क्रिस्टल को सोने की तारें सलाखें किस्म की उसमें रखा जाता है और नीचे एक जाल सा बिछाया जाता है सोने की तारों का, जैसे एंटीना हो। और जिस दिन ये किया जाता है तो उस दिन श्रीलंका में बहुत ज़्यादा यूएफओस नज़र आते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि बुधा ब्लू कलर में, फास्टिंग बुधा और लाफिंग बुधा में फ़र्क है। तो क्या ये ज़मीनी एल्यूमिनाइटीज़ जो हैं, शयातीन एलियंस जो हैं, आसमानी जो है यूएफओस, उनके साथ राब्ते में हैं? और आखिर यूएफओस करने क्या आते हैं, क्या ढूंढ रहे हैं? क्या ये भी रकीम ढूंढ रहे हैं? क्या इनको भी स्टारगेट चाहिए? इनको भी वो टेक्नोलॉजी चाहिए? क्या ये वो टेक्नोलॉजी गुम होने के बाद इनको नहीं पता कि हमने वो टेक्नोलॉजी कैसे हासिल करनी है? इनके पास कुछ नहीं है, अकार्था के अलावा इनके पास कुछ नहीं है। और दूसरी बात ये कि काबिलियन की तादाद कितनी थी, शीस अलैहिस्सलाम की कौम की और काबिलियन की तादाद कितनी थी? हम तो चूँकि इसको एक देवमाला समझते हैं, तो ये देवमाला नहीं है। इसकी मिसाल हम लेंगे मूसा अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम को लेकर निकले मिस्र से, तो उनकी तादाद इन 600 सालों में तकरीबन 12 लाख थी। यानी 12 लाख अफराद मूसा अलैहिस्सलाम के साथ निकले थे और इन 600 सालों में 4-5 गुना लोग तो मर भी गए होंगे, कुछ बीमारियों से भी मर गए होंगे, जबकि काबिलियन की यहाँ मौत नहीं थी। उन्होंने तो मौत को शिकस्त दे दी थी। वैसे भी उनकी उम्र 1000 साल थी और वो तो 1000 साल का बैरियर भी क्रॉस कर चुके थे, इमॉर्टल बन चुके थे। इमॉर्टल नऊज़ुबिल्लाह, इमॉर्टल तो नहीं हो सकते, क़यामत को तो फिर भी उन्होंने ख़त्म होना था, लेकिन कह सकते हैं कि इमॉर्टल हो चुके थे। अब इमॉर्टलिटी उनकी पक्की तब होगी जब वो उस कायनात में जाएंगे जो क़यामत को तबाह नहीं होगी। तो उनकी तादाद कितनी थी? शायद जिस वक्त इदरीस अलैहिस्सलाम और इनकी जंग हो रही थी, क्योंकि वो तो शीस अलैहिस्सलाम की कौम से भी लड़के और लड़कियों को कैप्चर करते थे और फिर उनको सिखाते थे, तो उनकी तादाद शायद करोड़ हो, लेकिन करोड़ भी कम थी। जिस किस्म की उनकी टेक्नोलॉजी थी कि सारी दुनिया पे उन्होंने उनकी लैब्स फैली हुई थी और बड़ा ही कोई हाई फाई किस्म का उन्होंने, यानी किस किस्म की लग्जरी लाइफ थी उनकी, कोई तस्वर भी नहीं कर सकता। और बिल्कुल आज़ाद माशरा था, शराब, कबाब, सेक्स फ्री, तो नाच गाना, धूम धड़का जैसे आजकल आप देखते हैं। तो इसलिए वो नौजवान अट्रैक्ट होते थे जो बहुत सादा ज़िंदगी गुजार रहे थे, इस लग्जरी लाइफ को देख के वो भी अट्रैक्ट होते थे। तो कुछ ये इस की वजह से भी आके शामिल हो जाते थे जो कमज़ोर ईमान वाले होते थे। तो इदरीस अलैहिस्सलाम जब अपने कौम के नौजवानों को दर्स दे रहे थे, यानी वो इल्म उनको एक साइंसदानों की एक जुमात जब तैयार कर रहे थे, तो शायद इनको भनक मिल गई होगी कि इदरीस अलैहिस्सलाम आसमानों पे जाते हैं। इसलिए जब हारूत मारूत वो लाए तो ये पहचान के कि ये तो इंसान की शक्ल सूरत में है, लेकिन इनकी बनावट इंसानों वाली नहीं है। जैसे सामरी ने जिब्राइल अमीन को देख लिया था। कुरान पाक में है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, सामरी तुम क्या कहते हो, खुद बुका या सामरी, तो सामरी कहते हैं कि मैंने पैगंबर के पाँव की मिट्टी उठाई और मेरे दिल ने कहा कि बशरा बना दो। पैगंबर से मुराद जिब्राइल अमीन है। तो बस एक बात थी, मैंने कहा कर लूँ।
ہاں ایک یاد آیا، آج سے 20-22 سال پہلے چترال کا چونکہ موسم میں اس کے نمی نہیں ہے تو آسمان بہت صاف ہوتا ہے، تو میں وہاں رات کو سونے کے لیے، کیوں ہوا بڑی اچھی چلتی ہے تو پنکھے وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی، تو میں کھلے میں سو جاتا تھا، تو رات کو میں دیکھتا رہتا تھا آسمان کی طرف، تو بڑا اچھا لگتا تھا آسمان میں، کیونکہ بڑا صاف ہوتا ہے تو بڑا اچھا لگتا ہے آسمان کو دیکھنا۔ تو اس میں میرے کئی دفعہ مشاہدے میں آیا کہ ایک ستارے کی طرح کی چیز ہے جو بہت ڈم ہوتی ہے، اور پھر بڑھتے بڑھتے وہ بہت برائٹ ہو جاتا تھا، کوئی ستارہ اس کی برائٹنس کا مقابلہ نہیں تھا کرتا، لیکن اس کی روشنی ان ستاروں سے مختلف ہوتی تھی۔ جیسے پہلے چند سال پہلے وہ فلمنٹ والے بلب ہوتے تھے، اس کی طرح کی سرخ روشنی ہوتی تھی، اور کبھی وہ چھوٹا ہو جاتا تھا، کبھی بڑا ہو جاتا تھا، لیکن اس میں ایک حیرت انگیز بات یہ تھی، کبھی وہ آگے ہو جاتا، کبھی پیچھے ہو جاتا، کبھی دائیں ہو جاتا، کبھی بائیں ہو جاتا، تو نہ جہاز ایسے آگے پیچھے دائیں بائیں ہو سکتا ہے، نہ کوئی سیٹلائٹ آگے پیچھے دائیں بائیں ہو سکتا ہے، سیٹلائٹ تو ایک ہی اپنے مدار میں چلتا ہے، نہ ہیلی کاپٹر آگے پیچھے ہو سکتا ہے، نہ کوئی ہاور کرافٹ ایسا کر سکتا ہے، ہاور کرافٹ تو خیر اتنا اونچا جا بھی نہیں سکتا، نہ ہی کوئی بیلون ایسا کر سکتا ہے۔ تو وہ کیا چیز تھی؟ تو ہم وہاں پہ ہمارے دوست تھے آغا شاہد اور ناصر خان، چترال کے آغا شاہد بلوچ اور ناصر خان، تو ہم اکثر اس کو ڈسکس کرتے تھے، وہ بھی دیکھتے تھے ان کو، تو اس وقت ہمیں یہ یو ایف اوز وغیرہ کا پتہ نہیں تھا، تو یہ تکے لگائے جاتے تھے کہ یہ امریکن جہاز ہیں اور امریکہ کی کوئی ٹیکنالوجی ہے اور وہ جاسوسی کر رہے ہیں، لیکن چترال پہ بہت نظر آتے تھے، اور کئی دفعہ میں نے اس کا مشاہدہ کیا تھا۔ ہاں ایک بات اور، میں نے جب ویڈیو اپلوڈ کی میخوں والا فرعون کی، سورہ سوات 11، 12، 13 آیت، تو کل میرے دوست کامران جیلانی نے ایک ویڈیو میرے ساتھ شیئر کی، تو وہ میں پہلے کمنٹ میں اس کا لنک دے دوں گا، آپ دیکھ لیجئے گا، کہ جیسے میں کہہ رہا تھا کہ اوبلیسک جو تھا یہ میخوں والا فرعون، میخیں جس کو کہا گیا ہے وہ اوبلیسک تھا، تو آپ وہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا، کل ہی اپلوڈ ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔